अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इस वक्त अक़वाम मुत्तहिदा की इमारत में बैठा हूँ। यहाँ मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है बरतानिया की सीनियर मिनिस्टर फॉर फ़ॉरेन अफेयर्स, जो कि यहाँ जनरल असम्बली सलामती कौंसल के इजलास में शिरकत के लिए तशरीफ़ लाई हैं और इस इजलास का मौजू है दहशत गर्दी। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान ख़ुसूसी तौर पर जनूबी एशिया दहशत गर्दी की लपेट में है और आलमी बिरादरी मिलकर इसका मुकाबला कर रही है और इसमें पाकिस्तान एक हरावल दस्ते के तौर पे काम कर रहा है, लेकिन साथ ही अब आलमी बिरादरी ने यह भी तय किया है कि अफ़गानिस्तान से अपनी अफवाज वापस ले जाएंगी। इसके बाद क्या सूरत हाल होगी और इसके बाद पाकिस्तान और बरतानिया के जो ताल्लुकात मुस्तक़बिल में किस तरह के होंगे, हम इस पर गुफ्तगू करेंगे। वेलकम। मैं ये आपसे पहला सवाल करूँगा कि 2014 एक साल बाद वहाँ से अफवाज सारी निकल जाएंगी, उसके बाद के क्या सिनेरियो देखती हैं और क्या उसके बाद भी आलमी बिरादरी पाकिस्तान के साथ इसी तरह खड़ी होगी? हमारी जो रिलेशनशिप पाकिस्तान के साथ है वो बहुत डिफरेंट लेवल्स पे एक स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप है। जब प्राइम मिनिस्टर कैमरन नई गवर्नमेंट फॉर्म करने के बाद पाकिस्तान गए थे तो उन्होंने इस रिलेशनशिप को एक फ्रेज़ दिया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि ये एक नया आगाज़ है, एक नई रिलेशनशिप है पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान। और उस रिलेशनशिप के मैनी फैसेट्स हैं। ऑफ कोर्स अफ़गानिस्तान में जो इश्यूज़ हैं वो एक पार्ट है रिलेशनशिप का, लेकिन इसके साथ साथ हमारी एक ट्रेड की रिलेशनशिप है, एक एड की रिलेशनशिप है। हम पाकिस्तान हमारा बिगेस्ट बायलैटरल डोनर रिसिपिएंट है। हमारी एम्बिशन है कि हमारे और पाकिस्तान के दरमियान एक ट्रेड की डबलिंग हो इन टर्म्स ऑफ फिगर्स। इसके साथ साथ हमारी ओवर 1 मिलियन लोग पाकिस्तानी ओरिजिन के ब्रिटिश हैं। एक डायस्पोरा कम्युनिटी है, 1.4 मिलियन जर्नीज़ दोनों मुल्कों के दरमियान सालाना तौर पे होते हैं। सो वी हैव कल्चरल टाइज़ हैं। एक हमारी बहुत स्ट्रेंथन रिलेशनशिप है। सर्टनली जो मेरी अपनी फीलिंग है इस वक्त वो ये है कि शायद सबसे ज़्यादा मजबूत और करीब ये रिश्ता है एट दिस मोमेंट इन टाइम। अच्छा, ये अभी इस वक्त जो पाकिस्तान की सूरत हाल है जिसमें हम देख रहे हैं कि जो दहशतगर्दी का एक मुकाबला चल रहा है और सबसे ज़्यादा पाकिस्तान मुतासिर हुआ है, इसके साथ ही एक सियासी अमल भी पाकिस्तान के अंदर चल रहा है। अगर हुकूमतें तब्दील होती हैं तो उसके बाद आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात में कोई नया रुख आ सकता है? मैं हमेशा ये कहती हूँ क्योंकि खुसूसी तौर पे मेरे लिए, क्योंकि मेरे वालिदैन जो हैं वो पाकिस्तान से हैं और ये एक चैलेंज है सर्टनली जो ब्रिटिश पॉलिटिशियंस हैं जिनकी पाकिस्तानी ओरिजिन हो कि वो पाकिस्तान के सियासी मसले में वो कैसे इन्वॉल्व होते हैं। एंड मेरी हमेशा यही फ़िलॉसफी रही है कि मेरा काम नहीं है, ना मेरी गवर्नमेंट का काम है कि हम पाकिस्तान के इंटरनल इश्यूज़ में इन्वॉल्व हों, पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व हों। हमारी जो रिलेशनशिप है, मेरी जो रिलेशनशिप है, मेरे मुल्क की जो रिलेशनशिप है, इट इज़ विद द ऑफिस ऑफ द पाकिस्तानी प्रेसिडेंट, इट इज़ विद द ऑफिस ऑफ द पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर। वो कौन है, प्राइम मिनिस्टर कौन है, प्रेसिडेंट कौन है, वो पाकिस्तान की अवाम फ़ैसला करेंगे। लेकिन जो भी वो फ़ैसला करेंगे वी विल कंटिन्यू दैट रिलेशनशिप एंड आई डोंट थिंक कि जो भी आउटकम हो इलेक्शंस का वो हमारी रिलेशनशिप पे इम्पैक्ट होगा। अच्छा, इसी मौके पर जबकि एक आलमी बिरादरी के दबाव भी रहा है, उसके नतीजे में पाकिस्तान और भारत के दरमियान, इंडिया के दरमियान ताल्लुकात कुछ मामूल पर आना शुरू हुए, लेकिन हम देखते हैं कि इसी दौरान जब वहाँ से अफवाज, आलमी बिरादरी के अफवाज वहाँ से निकल रही हैं, पाकिस्तान और भारत के दरमियान दोबारा एक नई टेंशन पैदा हो रही है। तो इसको हल होना चाहिए, इसमें आपका बरतानिया का क्या मौक़िफ़ है? आई थिंक हम लोग कंसर्न्ड हैं। ये जो रिसेंट रिपोर्ट्स आई हैं लाइन ऑफ कंट्रोल पे जो इश्यूज़ हुए हैं दोनों मुल्कों के दरमियान, और हमारी जो पॉलिसी है इस पे वो बहुत क्लियर है कि ये जो मसले हैं, ये जो कश्मीर का मसला है, ये पाकिस्तान और इंडिया के लिए एक मसला है जिनको उन दोनों को मिलके ये हल करना पड़ेगा। और इसमें जो कश्मीरी अवाम है उनकी आवाज़ जो है वो और उनकी व्यूज़ जो हैं वो कंसिडरेशन में लेने चाहिए। आई थिंक जो पिछले 2-3 सालों में जो प्रोग्रेस हुआ है, चाहे उसको क्रिकेट डिप्लोमेसी कहें या एक थॉइंग ऑफ रिलेशनशिप कहें दोनों मुल्कों के दरमियान, उसको हम लोगों ने वेलकम किया था। आई थिंक इंडीड दोनों मुल्कों के अवाम ने भी वेलकम किया था। वी सिंसियरली होप कि वो जो रिलेशनशिप बिल्डिंग है इट कैन कंटिन्यू। देखिए, मैं यहाँ पे इस वक्त जो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की पहली एक जमहूरी हुकूमत है जो कि अपनी मुद्दत पूरी करके अब एक पीसफुल ट्रांजैक्शन की तरफ हम जा रहे थे।
जी। लेकिन अचानक ये ऐसा होता है कि एक ब्रिटिश अब एक कैनेडियन नेशनल एक वहाँ पे दाखिल होता है और उसने वहाँ पे एक बहुत बड़ी एक रैली का मुनक़िद की हुई है और पूरे जो दारुल खिलाफा है जो उसमें कैपिटल है उसको पैरालाइज कर दिया है वहाँ पे। तो इसमें पाकिस्तानियों को ये शिकायत है कि कुछ बैरूनी ममालिक की जो पुष्तपनाही उन्हें हासिल है और जो पाकिस्तान के पीसफुल जो ट्रांसेक्शन थी पावर की उसमें रुकावट डाली जा रही है। इसमें क्या कहेंगे आप? आई थिंक जैसे कि मैंने पहले भी ये कहा था कि जो मेरा जो विज़न है, मेरी गवर्नमेंट का जो विज़न है वो ये है कि हम पाकिस्तान की इंटरनल पॉलिटिक्स में नहीं इन्वॉल्व होते एंड पाकिस्तान को कौन लीड करता है वो एब्सोल्युटली एक पाकिस्तानी आवाम ही सिर्फ चूज़ कर सकती है। हमारी जो सपोर्ट है वो डेमोक्रेसी के लिए है कि आपने जैसे ख़ुद कहा कि ये एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है पाकिस्तान के लिए जब एक डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट अपना फुल टर्म कंप्लीट करके एक दूसरी डेमोक्रेटिकली इलेक्टेड गवर्नमेंट को पावर की ट्रांजिशन होगी। और हमेशा मैंने ये कहा है कि देखो डेमोक्रेसी आसान नहीं है। ब्रिटानिया में, मेरे मुल्क में हमें कितने 100 साल लगे हैं यहाँ पे पहुँचने में और पाकिस्तान में भी जो डेमोक्रेसी है वो एक बहुत यंग डेमोक्रेसी है। लेकिन मैंने पहले भी जैसे ये कहा कि अगर एक बच्चा जब चलने लगता है तो अगर वो गिर जाता है तो हम अगर ये कहें कि चलो गिर गया है बस ऐसे ही वो घुटनों पे ही चलता रहेगा, अभी वी डोंट डू दैट। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो फिर उठ के चलने की कोशिश करेंगे एंड आप डेमोक्रेसी उसको उस बच्चे की तरह देख सकते हैं कि दे विल बी occasions along the way जब it's not perfect, लेकिन it is important and it is important कि हम उसको support करें, इस transition को support करें। ये जो elections हो रहे हैं इनको free और fair और inclusive elections होने चाहिए। जब मैं last time पाकिस्तान में थी मैंने electoral कमीशन के साथ काफ़ी डिटेल्ड मीटिंग्स की हैं, इलेक्टोरल कमिश्नर के साथ। मैं ह्यूजली इम्प्रेस थी कि उन्होंने कितना काम किया है रजिस्ट्रेशन के बारे में, वोटर फ्रॉड को डील करने के लिए, कोड ऑफ कॉन्डक्ट पॉलिटिशियंस के लिए और जो भी सियासतदानों के साथ मेरी वहाँ पे डिस्कशंस हुई हैं अक्रॉस द बोर्ड सब ने ये कहा कि एक्चुअली दिस बीन ह्यूज प्रोग्रेस इन टर्म्स ऑफ प्रेपरेशन इलेक्शन के लिए। सो हमारी जो है वो यही होप है कि एक पीसफुल ट्रांजिशन हो, एक जेन्युइन इलेक्शन हो, एक अपॉर्चुनिटी हो पाकिस्तान को दिखाने के लिए कि डेमोक्रेसी जो है वो मैच्योर हो रही है। मौजूदा सूरत हाल है, इससे पाकिस्तानी अवाम घबरा गए हैं। आप अपने तजुर्बे की रोशनी में, क्योंकि ब्रिटेन का एक एक्सपीरियंस है जमहूरियत का, तो आप समझते हैं कि लोग ये घबरा गए हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि पुरअमन इक़्तिदार की मुंतकली जो है वो डीरेल हो जाए और हम फिर दूसरी तरफ चल जाए। तो आप समझते हैं अपने तजुर्बे की रोशनी में कि ये लोगों को घबराना नहीं चाहिए, ये बिल्कुल वही जमहूरी अमल चल रहा है? जी, आई थिंक जमहूरियत को इस्टेब्लिश करने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए, मैच्योर होने के लिए रास्ते में चैलेंजेस आते हैं, लेकिन हमें स्टिक करना चाहिए उस प्रिंसिपल के साथ कि डेमोक्रेसी जो है दैट इज़ द राइट आउटकम। एंड आई थिंक व्हाट आई वुड आल्सो से इज़ दिस के ऑब्वियसली मैं ब्रिटानिया के मिनिस्टर हूँ, लेकिन मेरे वालिदैन जो थे वो पाकिस्तान से आए थे। मेरी एक सिर्फ इंटरेस्ट और एक हमदर्दी पाकिस्तान के साथ इस वजह से नहीं है क्योंकि मैं फ़ॉरेन ऑफिस की मिनिस्टर हूँ, लेकिन मैं हमेशा कहती हूँ कि हम जो पाकिस्तानी ओरिजिन के लोग चाहे किस मुल्क में भी पैदा हों, एक दिल का हमारा हिस्सा होता है जो हमेशा पाकिस्तान के साथ धड़कता है। मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एट अ टाइम जब ये चैलेंजेस हैं पाकिस्तान में, एट अ टाइम जब मैं फॉरेन मिनिस्टर हूँ, एट अ टाइम जब मैं यूके गवर्नमेंट में पाकिस्तान की पॉलिसी के लिए रिस्पॉन्सिबल हूँ, कि हम हर कोशिश करें कि पाकिस्तान के सियासतदान, पाकिस्तान के अवाम जो हैं ये फ़ैसले करें। सो सर्टनली जो सवाल आपने ये किया था कि कि बाहर के मुल्कों की इन्वॉल्वमेंट इन चीज़ों में, दिस इज़ समथिंग जो हम कम्प्लीटली जो है उसको ऑब्जेक्ट करते हैं। ऑन अ पर्सनल लेवल में उस पर ऑब्जेक्ट करती हूँ, ऑन अ गवर्नमेंट लेवल हम इसको किसी तरीके से एक्सेप्ट नहीं करते। सो आई थिंक इट इज़ फॉर द पीपल ऑफ पाकिस्तान टू मेक श्योर कि ये जो उन्होंने बहुत सैक्रिफाइस के बाद डेमोक्रेसी की जो फाइट करके ये गवर्नमेंट इलेक्ट की थी, कि ये इस मौके को वो हाथ से ना जाने दें। नाज़रीन, अभी गुफ्तगू जारी है, लेकिन अभी एक लेते हैं छोटा सा ब्रेक के बाद आप हाजिर होते हैं।
ویلکم بیک. جی گفتگو ہماری جاری ہے. میرا سوال ہے, اچھا اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ عالمی برادری کی جو افواج وہاں سے نکلنے جا رہی ہیں, لیکن جو کچھ جس طرح کی انتہا پسندی وہاں پہ فروغ پا چکی ہے, پہلے سے ڈیولپ ہو چکی ہے, اس کا تو مقابلہ پاکستان کو تنہا ہی کرنا پڑے گا یا عالمی برادری ساتھ ہوگی اس وقت؟ ان ٹرمز آف سوری میں نے آپ کے سوال میں کو یہ پوچھ رہا ہوں کہ اس وقت جو انتہا پسندی پاکستان میں ایک گرو کر چکی ہے جی, اور وہاں سے آپ عالمی برادری اپنی افواج بھی نکال رہی ہے, اپنی سپورٹ بھی نکال رہی ہے. جی پہلے بھی پاکستان کو یہ شکایت ہے کہ جس پیمانے پہ اس نے نقصانات اٹھائے اور جو قیمت ادا کی ہے انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے کے لیے, اس کو عالمی برادری نے شیئر نہیں کیا. اب کیسے توقع کرے پاکستان کے جب آپ وہاں سے نکل جائیں گے, افواج نکل جائیں گے, تو پاکستان تنہا اس انتہا پسندی کا مقابلہ کرنے کی اہلیت رکھتا ہے, اور اس وقت بریٹن کا کیا رول ہوگا؟ دیکھو یہ رائٹ نہیں ہے کہ ہماری جو فورسز ہیں وہ دوسرے ملکوں میں لانگ ٹرم کے لیے رہیں. یہ ایبسلیوٹلی رائٹ تھا کہ اس کولیشن گورنمنٹ کا, میری گورنمنٹ کا, کہ ہم لوگوں نے یہ کہا کہ 2014 کے آخر تک ہماری جو کمبیٹ ٹروپس ہیں وہ افغانستان سے واپس آ جائیں گے. یہ ایک رائٹ فیصلہ ہے. اٹ از رائٹ کہ افغانستان اپنے جو فیوچر ہے اس کو وہ خود سنبھالیں, اس کو وہ خود رسپانسبلٹی لیں. ہماری جو رسپانسبلٹی وہ یہ ہے کہ ہم افغانستان کی جو سیکورٹی فورسز ہیں, جو ان کی آرمی ہے, ان کو صحیح طرح سے ہم ٹرین کریں, ان کو بلڈ اپ کریں, ان کو فائنانس کریں. فیوچر سالوں میں انٹرنیشنل کمیونٹی نے ٹوکیو میں پلیجز دیے ہیں کہ وہ ان کو فائنانشل طور پہ افغانستان کو کس طرح سپورٹ کریں گے. ہماری جو بائیلیٹرل ریلیشن شپ ہے افغانستان کے ساتھ, میری منسٹریل رسپانسبلٹیز میں افغانستان بھی ہے. میں ابھی ریسنٹلی افغانستان سے واپس آئی تھی, جس میں ہم لوگوں نے ایک جوائنٹ میٹنگ کی تھی ہماری بائیلیٹرل ریلیشن شپ کے بارے میں, جس میں ایڈ کی ریلیشن شپ ہے. ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں اپنی مائننگ انڈسٹری کو صحیح طرح سے وہ اس کو بلڈ کریں. سوری آپ کی بات کریں, میں نے میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان میں انتہا پسندی فروغ پا چکی ہے, شروع ہو چکی ہے, اس کی بنیادی کازز ہیں. جی, ان کازز کو ایڈریس کرنے کے لیے عالمی برادری نے اب تک کوئی رول پلے نہیں کیا. مثال کے طور پہ میرا مقصد یہ ہے کہ کشمیر کا مسئلہ, جی, وہاں پہ اگر اس کو جو کازز کو اگر ایڈریس کیا جائے تو وہاں پہ انتہا پسندی کم ہو سکتی تھی. جی, کیا مستقبل میں بھی انتہا پسندی کا اسی طرح تنہا پاکستان کو مقابلہ کرنا پڑے گا, یا ان کازز کو ختم کرنے کے لیے عالمی برادری اور خصوصی طور پر برطانیہ اپنا کوئی کردار ادا کرے گا؟ یہاں پہ آپ نے جیسے کہا سیکورٹی کونسل کی میٹنگ ہو رہی ہے ایکسٹریمزم کے بارے میں, کاؤنٹر ٹیررزم کے بارے میں, اور برطانیہ میں تھرو می خصوصی طور پہ ہم نیو یارک آئے ہیں اس ڈیبیٹ میں حصہ لینے کے لیے. منسٹریل ہر ڈیبیٹ میں منسٹرز نہیں آتے, لیکن ہم لوگوں نے امپورٹنٹ یہ سمجھا تھا کہ ہم پاکستان کو وہ پریزیڈنسی انہوں نے ٹیک اوور کی ہے اس میں ان کو سپورٹ کریں, اس ڈیبیٹ میں ان کو سپورٹ کریں. ہم کافی عرصے سے بوتھ پروونشل لیول پہ اور فیڈرل لیول پہ گورنمنٹ آف پاکستان کو ہم لوگوں نے سپورٹ دی ہے ٹو ڈیل ود ایکسٹریمزم اور ٹو ڈیل ود ٹیررزم. ہماری جو دیکھیں, اگر آپ کسی کو زندہ رہنے کے لیے فیوچر, ان کے بچوں کے لیے ایک فیوچر, ان کے خود کے لیے ایک فیوچر کریٹ کریں گے, تو پھر لوگ اپنی جان دینے کے لیے نہیں تیار ہوں گے ٹیررزم اور ایکسٹریمزم میں. جس کی وجہ سے جو ہمارا ایڈ پروجیکٹ ہے, ہم 4 ملین بچوں کو تعلیم کے لیے فنڈ کر رہے ہیں پاکستان میں. کتنے ہزار بکس اور اسکول ٹیچرز کو ہم لوگ سپورٹ کر رہے ہیں. کیونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی جو بچے ہیں ان کے لیے ایک فیوچر ہو جس میں تعلیم ہو, جس میں اپرچونٹی ہو. ہم پاکستان کے ساتھ کافی عرصے سے کام کر رہے ہیں کہ اکنامک ریفارم ہونا چاہیے ملک میں. پاکستان کی گروتھ ریٹس کو انکریز کرنا چاہیے. ہم پاکستان کے سب سے بڑے لابیز آپ کہہ سکتے ہیں اور ایڈوکیٹس ہیں یورپ میں کہ پاکستان کے لیے ٹریڈ جو باؤنڈریز ہیں, بیریئرز ہیں, ان کو ریڈیوس کرنا چاہیے, ان کو مارکیٹ ایکسیس دینا چاہیے. اس میں اپرچونٹی کریٹ ہوتی ہے. دیکھو, جب کسی کے پاس جاب ہوگا, ان کے پاس مکان ہوگا, ان کے بچوں کے پاس تعلیم ہوگی, تو خود بخود جو وہ روٹ کازز ہیں ایکسٹریمزم کے, وہ اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ہم لوگ ڈیل کر سکتے ہیں. مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے برطانیہ کا کیا رول ہوگا مستقبل میں؟ آئی تھنک وہ میں نے آپ کے ساتھ جیسے میں نے یہ کہا کہ یہ ایک امپورٹنٹ ایشو ہے جو پاکستان اور انڈیا کو حل کرنا پڑے گا, جس میں کشمیری عوام کی ویوز جو ہیں وہ ایبسلیوٹلی اس میں انوالوڈ ہونی چاہیے.
لیکن میں یہ نہیں سوچتی کہ ایکسٹرنل طور پہ جو ہے ملکوں کو انوالو ہونا چاہیے جو بائیلیٹرل ایشوز ہیں. آپ نے سنا ہوگا کہ ابھی کچھ عرصے پہلے یہاں پہ تحریک طالبان پاکستان نے اعلان کیا کہ اب وہ کشمیر کی طرف داخل ہوں گے. جی دیکھیں یہاں پہ وہ روٹ کاز اپنے وہاں پہ چھوڑا ہوا ہے. جی عالمی برادری نے اس پہ ایڈریس کرنے میں کامیابی حاصل نہیں کی. آئی تھنک اگر یہ سمجھا جاتا ہے کہ کشمیر کا ایشو جو ہے وہ ایک روٹ کاز ہے دین دونوں ملکوں کی جو سب سے بڑی پرائیورٹی ہے وہ یہ ہونی چاہیے کہ اس مسئلے کو وہ آپس میں بیٹھ کے حل کریں, کشمیری لوگوں کی ویوز جو ہے اس میں ٹیک انٹو کنسیڈریشن کریں. سو آئی تھنک ان دیٹ سینس دس از سم تھنگ جو ان ممالک کو خود کو پاکستان اور انڈیا کو پرائیورٹائز کرنا پڑے گا. بٹ what I always say is جو صحیح روٹ کازز ہیں کسی کو جو سوئسائڈ بومرز بنتے ہیں, اپنی جان دیتے ہیں, مر جاتے ہیں, دوسروں لوگوں کو مار دیتے ہیں, دیٹ از بیکاز ان کا کوئی فیوچر نہیں ہے. جب ایک ڈیسپریشن ہوتی ہے سوسائٹی میں, جب ایک چیلنج ہوتی ہے سوسائٹی میں جس میں ان کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ ان کے لیے کوئی برائٹ فیوچر نہیں ہے ان کے لیے اور ان کی فیملیز کے لیے, دیٹ از آئی تھنک وین دیٹ ریئلی سیٹس ان, جس کی وجہ سے ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے کہ ہم بچوں کی ایجوکیشن کو سپورٹ کریں, پاکستان کی گروتھ کو سپورٹ کریں, پاکستان کی انڈسٹریز کو سپورٹ کریں, ڈیموکریسی اور ہیومن رائٹس کو سپورٹ کریں. دیز آر امپورٹنٹ فیکٹرز جو ہے. اینڈ پاکستان ہیز میڈ ہیوج سیکریفائسز. میں نے آج جب اپنی انٹرونشن شروع کی ہے اس میں نے یہی کہا کہ پاکستان کی عوام نے, پاکستان نے ایز اے نیشن, پاکستان کی آرمی نے ہزاروں جانیں گئی ہیں, جتنے سیکریفائسز پاکستان نے دی ہیں ٹیررزم اور ایکسٹریمزم میں فرنٹ لائن میں واحد کسی ملک نے دی ہوں گے پوری دنیا میں. اور اس میں جیسے کہ ڈیوڈ کیمرن نے کہا تھا کہ جو پاکستان کی دشمن ہے وہ ہماری دشمن ہے, اور ہم پاکستان کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے ہم لوگ کھڑے ہونے کے لیے پہلے بھی تیار تھے اور انشاءاللہ فیوچر میں بھی رہیں گے. آپ کی یہاں ملاقات ہنا ربانی سے بھی ہوئی ہے پاکستان, آپ نے کیا کچھ معاملات ڈسکس کیے؟ ہم نے کافی ڈسکشنز کی ہیں. آپ کی میں نے پہلے بھی یہ کہا کہ پاکستان بہت ہی لکی ہے, ان کی بہت ہی امپریسو فارن منسٹر ہیں جن کے ساتھ میری کافی عرصے سے بھی ہماری ڈائلاگ رہی ہے. اس میں بھی ہم نے الیکشنز کی بات کی ہے, جو آج کل چینجز ہو رہے ہیں پاکستان میں ان کی ڈسکشنز کی ہے. میں نے اوبیسلی اپنی کنڈولنسز دی ہیں جو کوئٹہ میں ٹریجک سرکمسٹانسز میں 100 لوگ سے زیادہ جو ہیں وہاں پہ مارے گئے ہیں. وہ چیلنجز میں نے ریز کیے ہیں, شیعہ کمیونٹی کے لیے جو چیلنجز ہیں پاکستان کے اندر وہ میں نے ریز کیا ہے, مائنورٹیز کا ایشو ریز کیا. میں نے کمپریہنسو ہماری ہمیشہ کی طرح جو ہیں ڈسکشنز رہی ہیں, ہمیشہ ایک وارم, اوپن, فرینک, آنیسٹ انوائرمنٹ میں ہماری ڈسکشنز ہوتی ہیں. آپ کے ذہن میں کوئی ایسا پلان ہے جو خاص کر پاکستانی خواتین کے لیے جو آپ لوگ کچھ کر سکیں؟ میں سوچتی ہوں کہ پرسنل طور پہ میرے لیے ایک بہت بڑی پریولیج ہے کہ میں برطانیہ کے گورنمنٹ میں ایک منسٹر کے طور پہ سرو کرتی ہوں. برطانیہ کی میرے اپنے ملک کے فارن آفس کو میں پوری دنیا میں ریپرزینٹ کرتی ہوں, کیونکہ جیسے کہ میں نے یہ کہا میں ایک مزدور باپ کی بیٹی ہوں. میرے ابو جان جو ہیں وہ 50 سال پہلے پاکستان سے انگلینڈ گئے تھے وہاں پہ فیکٹریز میں مزدوری کرنے کے لیے. سو آئی تھنک یہ خوبی ہے میری ملک کی کہ ایک مزدور کی بیٹی جو ہے وہ کیبنٹ کی ٹیبل پہ بیٹھ سکتی ہے, اور وہ بھی ایک مزدور جو خود برٹن میں پیدا نہیں ہوئے تھے. ہم دونوں ملکوں کے درمیان اتنے زیادہ لنکس ہیں, اتنے ہسٹوریکل لنکس ہیں, اتنے فیوچر لنکس رہیں گے کہ آئی تھنک کہ میں فارن پالیسی کو آئدر اور پوزیشن میں نہیں دیکھتی. میں سوچتی ہوں کہ ہماری اینڈ پوزیشن ہے. برٹن کے لیے جو اچھا ہے وہ پاکستان کے لیے بھی اچھا ہے, پاکستان کے لیے جو اچھا ہے وہ ہمارے لیے بھی اچھا ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ اس اوپن اور فرینک اور آنیسٹ طور پہ فارن پالیسی کو ڈیولپ کرنا اور امپلیمنٹ کرنا دونوں ملکوں کے لیے بہتر ہے. جہاں تک آپ کی فارن منسٹر کے ساتھ ہے, ہماری ریلیشن شپ بہت ہی اوپن ہے, فرینک ہے. میں ایز اے پارلیمنٹیرین, ایز اے فیمیل پارلیمنٹیرین, ایز اے منسٹر میں ان کو ہیوجلی رسپیکٹ کرتی ہوں. اینڈ آئی تھنک کہ وہ پاکستان کے لیے ایک بہت کلیئر اور فورسفل
एडवोकेट हैं, सर्टनली जो पाकिस्तान की आवाम है, इंक्लूडिंग जो पाकिस्तान की ख़वातीन हैं, उनको उन पे ज़रूर फ़ख्र होना चाहिए। जहाँ तक पाकिस्तानी ख़वातीन का मसला है, जो लॉन्ग बिफोर मैं पॉलिटिक्स में थी, मैं पाकिस्तान में मैंने काफ़ी चैरिटेबल काम किया, जिसमें ख़ुसूसी तौर पे जो बेवा औरतें हैं, तलाक़शुदा औरतें हैं, उनके साथ, और यतीम बच्चियां हैं, उनके साथ काम करना। क्योंकि जैसे कि मैंने ये कहा, मैं मेरा एक कनेक्शन हमेशा पाकिस्तान के साथ रहेगा। उस मुल्क से मेरी और मेरे माँ बाप की ओरिजिन्स हैं। पर्सनल तौर पे मैं 5 बहनों में से एक हूँ, सो आई कम फ्रॉम एन ऑल फीमेल फैमिली। सो इवन ग्रोइंग अप और जब मैं पठवार के इलाके में जब मैं जाती हूँ, जहाँ पे मेरी अबू जान की अम्मी जान की ओरिजिन्स हैं, जब मैं वहाँ पे जाती हूँ, मैं किसी गरीब बच्ची को देखती हूँ या किसी औरत को देखती हूँ जिसके चैलेंजेस हैं, मुझे ये पता है कि उनकी ज़िंदगी में और मेरी ज़िंदगी में सिर्फ़ एक ही फ़र्क है, और वो एक किस्मत का फ़ैसला था कि मेरे अबू जान जो हैं वो इंग्लैंड चले गए थे। अगर ना जाते तो वो एक बहुत गरीब घर से अगर 5 बहनों में से मैं एक पाकिस्तान में पैदा होती, तो यकीनन मेरी भी ज़िंदगी उन्हीं औरतों की तरह होती, जिसकी वजह से मेरा जो इन्वॉल्वमेंट और जो हमदर्दी मेरी पाकिस्तान की मार्जिनलाइज्ड औरतों के साथ है, वो एक सियासी हमदर्दी नहीं है, लेकिन एक रियलिटी चेक है, जिसकी वजह से मैं सोचती हूँ कि मुझे हर रोज़ अल्लाह सुब्हाना ताला से शुक्र अदा करना चाहिए, और ये हमेशा याद रखना चाहिए कि मैं वो हो सकती थी, और उनके लिए मुझे सोचना चाहिए। बहुत शुक्रिया आपका। जी नाज़रीन, ये थी सईदा वारसी, बरतानिया की सीनियर मिनिस्टर फॉर फॉरेन ऑफिस, और यहाँ अक़वाम मुत्तहिदा की इमारत में सलामती कौंसिल के इजलास से ख़िताब करने के लिए आई थी, और इनके जज्बात आपने पाकिस्तान के हवाले से आपने सुने। इसके साथ ही असफर इमाम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। एक ब्रेक का भी कभी